औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अच्छा जी, आज का टॉपिक है हमारा हेडेक्स के बारे में, सर का दर्द। ये आपने सुना होगा, हम लोग अक्सर एक दूसरे से शिकायत करते हैं, अक्सर हम लोग फैमिलीज में ये बात करते हैं कि जी मेरे साथ बात ना करें, मेरे सर में दर्द हो रहा है। ठीक है। अच्छा, आज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ कि ये बेसिकली होता क्या है और इसकी कितनी इकसाम है और इससे बचने का तरीका क्या है। ठीक है। ये एक आम बीमारी है जो कि हम इंसानों को अक्सर होती है। ठीक है। और हम में हर कोई बेसिकली इस कंडीशन से, इस बीमारी से, जो सर का दर्द है, हमेशा जिंदगी के किसी न किसी पॉइंट पे गुजरा होता है। ठीक है। अच्छा, एक चीज याद रखिए कि इसकी कई वजूहात हैं। हम ये नहीं कह सकते किसी भी शख्स को कि ये कोई एक वजह है, इसकी कई वजूहात हो सकती हैं। आज हम कोशिश करेंगे कि इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला तमाम इस टॉपिक को कवर किया जाए, और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरी वीडियोस को शेयर जरूर कीजिए ताकि मेरे बनीनो इंसान का फायदा हो सके, और दूसरा मेरे चैनल को प्लीज जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वक्त जाया किए बगैर मैं आपको इसकी इकसाम बताता हूं। सबसे पहले आता है हमारे पास टेंशन हेडेक। ठीक है। टेंशन हेडेक जो होता है ये एक सख्त किस्म का सर दर्द होता है जो कि इंसान के सर के इर्द गिर्द इंसान को महसूस होता है। टेंशन हेडेक जो होता है ये हमें किसी भी किस्म की परेशानी की वजह से, किसी टेंशन, किसी ऐसी वजह से होता है कि हम कुछ सोच रहे होते हैं और हम जब कंटिन्यूसली उसके ऊपर एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं तो हमें यह टेंशन हेडेक महसूस होने लगता है। दूसरी किस्म है माइग्रेन। माइग्रेन, एक चीज याद रखिएगा, इसको हम डॉक्टर्स अपनी जुबान में कहते हैं यूनिलेटरल हेडेक, एक साइड का हेडेक। ठीक है। सर के या दाईं साइड पर या बाईं साइड पर इंसान को दर्द महसूस होता है। ठीक है। और ये जो होता है ये एक पल्सेटिंग टाइप दर्द होता है, यानी कि इंसान को यूं फील हो रहा होता है कि वो तेज से तेज होता जा रहा होता है। ठीक है। इसकी वजूहात क्या है? इसकी भी वही वजूहात हैं कि बाज लोग जो होते हैं वो ज्यादा तेज रोशनी को देखते हैं या किसी जोर की या शोर की आवाज को सुनते हैं, उसकी वजह से माइग्रेन हेडेक जो होता है उनमें इंड्यूस हो जाता है। अच्छा, तीसरी टाइप जो आती है उसको हम लोग कहते हैं क्लस्टर हेडेक। क्लस्टर हेडेक याद रखिएगा, अनलाइक माइग्रेन हेडेक, ये इंसान की आंख के ऊपर आता है। कौन सी आंख के ऊपर? या दाईं पर या बाईं पर। ठीक है। और इसमें भी वही होता है कि इंसान को ये पल्सेटिंग टाइप होता है, और ये याद रखिए कि क्लस्टर जो है ये यानी कि उसको बार बार महसूस होता है। एक दफा उसको आएगा, 3 4 5 दफा उसको ये महसूस होगा कि उसकी आंख के ऊपर दर्द हो रहा है, फिर रुक जाएगा और फिर दोबारा से उसको ये स्टार्ट हो जाएगा। अच्छा, चौथी किस्म जो हमें होता है दर्द, वो होता है साइनोसाइटिस हेडेक। जिस बंदे को जुकाम रहता हो, जिस बंदे को उसके ये साइनसेस में या नेजल साइनसेस में या फ्रंटल में या मैक्सिलरी साइनस में इंफेक्शन हो, उस वजह से उसको ये एक बहुत सीवियर किस्म का दर्द महसूस होता है। पांचवी और आखिरी किस्म जो है उसको हम कहते हैं रीबाउंड हेडेक। रीबाउंड हेडेक जो होता है वो दर्द की गोलियां खाने की वजह से होता है, यानी उसमें इंसान जो है उसको ये उन मेडिकेशन की इंडक्शन की वजह से ये दर्द महसूस होता है। उसका भी वही होता है कि वो बहुत एक्सक्रूशिएटिंग काइंड ऑफ हेडेक होता है और बहुत तेज किस्म का होता है, और साथ में उसको इसमें नाजिया, वॉमिटिंग, उसको उल्टियां महसूस होती हैं, उसका दिल खराब होता है। और एक चीज याद रखिएगा कि ये उल्टियां और वॉमिटिंग वगैरह का जो सिस्टम होता है ये माइग्रेन में भी होता है। जब माइग्रेन किसी सीवियर फॉर्म में चेंज हो जाता है तो उसमें इंसान का दिल खराब होना शुरू हो जाता है। ठीक है। तो ये मैंने आपको 5 इकसाम बता दी। अच्छा, अब एक चीज मैं आपको जो बताने के लिए जा रहा हूं कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। जब किसी भी बंदे को XYZ को हेडेक महसूस हो रहा होता है तो हमें उसको सबसे पहले पेन किलर देने होते हैं। पेन किलर देने का मकसद ये होता है कि हम उसका वो दर्द वक्ती तौर पर कम कर सकें। उसमें हमारे पास एस्पिरिन या आइबुप्रोफेन फैमिली की जो मेडिकेशन है वो हम एडवाइस करते हैं, और उससे उस शख्स को वक्ती तौर पर रिलीफ हो जाता है। इसके अलावा जो सीवियर किस्म के हेडेक्स होते हैं,
جو کہ لانگ ٹرم ہوتے ہیں یا جن کی ہسٹری لانگ ہوتی ہے، اس میں آپ کو پراپر ڈاکٹر کی کنسلٹیشن چاہیے ہوتی ہے، پراپر انویسٹیگیشن کروانے ہوتے ہیں، اور آپ کو یہ پتہ لگانا ہوتا ہے کہ یہ سر درد کس وجہ سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس میں پھر ہم ڈفرنٹ کائنڈ آف میڈیکیشنز یوز کرتے ہیں، جیسے ٹرپٹوپین ہو گیا، وہ ہم مائیگرین وغیرہ کے لیے یوز کرتے ہیں، وہ اس کا ایک پوٹنٹ ریلیف کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ اس میں ہم بعض اوقات ایسی میڈیکیشن بھی دیتے ہیں جو کہ انسان کے مسلز کو ریلیکس کر سکیں، اسموتھ مسلز کو ریلیکس کر سکیں، ٹھیک ہے؟ تو بعض ڈاکٹرز اس میں یہ جو بی پی کم کرنے کی میڈیکیشنز ہوتے ہیں وہ بھی ایڈوائز کرتے ہیں، اور ان سے کافی ریلیف ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اوورآل ایک شخص ہے اور اس کو ہیڈیک کی شکایت ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہیڈیک کی شکایت میں اس کو کون سی چینجز کرنی ہے کہ وہ اپنی زندگی کو بہتر کر سکے؟ ایک چیز یاد رکھیے، لائف سٹائل موڈیفیکیشن کرنی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ انوائرمنٹل فیکٹرز جن کی وجہ سے اس کو ہیڈیک ہو رہا ہوتا ہے ان کو ریڈیوس کرنا ہوتا ہے، یعنی کہ اگر اس کو غصہ زیادہ آتا ہے تو اس کو اپنی سٹریس کو مینیج کرنا ہے، اس کو اگر جو ہے پریشانیاں لاحق ہوتی رہتی ہیں تو پھر میں نے آپ کو جیسے پہلے ویڈیوز میں بتایا کہ اس کو اپنے آپ کو ان پریشانیوں سے نکالنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ایکسرسائز وغیرہ ریگولر کرنی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ایک نیا ایک طریقہ جو کہ ابھی ویسٹرن ممالک میں یوز کیا جا رہا ہے، اس کو آکیوپنچر تھراپی کہتے ہیں۔ آکیوپنچر تھراپی جو ہوتی ہے وہ بھی کافی ایفیکٹو ہوتی ہے ڈفرنٹ کائنڈ آف ہیڈیکس میں۔ اس کے علاوہ ہائیڈریٹ اپنے آپ کو رکھیے، ٹھیک ہے؟ پانی انسان کو زیادہ پیتے رہنا چاہیے، اس سے بھی انسان کا جو ہے غصہ وغیرہ یا سٹریس وغیرہ مینیج ہوتی رہتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور ریگولر ایکسرسائز کا تو میں آپ کو آلریڈی بتا چکا۔ ایک چیز کا اور خیال رکھیے، سلیپ ہیبٹس۔ سلیپ ہیبٹ، اپنی نیند کی جو آپ کی ہیں سسٹم، اس کو پلیز مینٹین کیجیے۔ انفارچونیٹلی میں پھر اپنی سوسائٹی میں یہی کہوں گا کہ ہماری نوجوان نسل آج کل بیٹھ کر رات کے 1-1 بجے تک موبائل کرتے رہتے ہیں، اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اللہ کا ذکر کرنا، اور اللہ کا ذکر کرتے کرتے انسان نے سو جانا، یہ ایک بہترین طریقہ ہوتا ہے سونے کا، اور اس سے آپ کو اچھی نیند بھی آتی ہے۔ اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ جو ہے کہ دائیں طرف کروٹ بدل کر اور اپنے سر کے نیچے اپنا دایاں ہاتھ رکھ کے، تو پھر تو آپ کی جو ساری رات کی نیند ہوگی وہ بھی عبادت میں کاؤنٹ ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو اپنی سلیپ کو بہتر کیجئے، کوشش کیجئے کہ شام کے بعد موبائل کا استعمال کم سے کم کر دیجئے، کیونکہ ایک دفعہ ہمارا برین ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے پھر نہ انسان کو نیند آتی ہے، اور سلیپ جب اس کی ڈپریویشن ہوتی ہے یا سلیپ کی کمی ہوتی ہے تو پھر اس کو ڈیفینیٹلی یہ بیماریاں گھیر لیتی ہیں جس کو ہم ہیڈیک کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آخر میں میری یہ دعا آپ سب کے لیے، اپنے پاکستان کے لیے، اللہ رب العزت میرے پاکستان کو ہمیشہ صحت اور سلامتی میں رکھے۔ بہت بہت شکریہ، آگے بھی ٹیون اپ رہیے گا میری ویڈیوز کے لیے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔